I don't like to calling people for debate, but this is going insane and out of hand, so we need to talk on this. इस चीज़ पे बात करने का मेरा और कोई मकसद नहीं है. हम लोगों को अक्सर एहसास नहीं होता कि जो ओवरवेट लोग हैं या जो ओबीस लोग हैं वो कितना स्ट्रगल कर रहे हैं ऑलरेडी अपनी लाइफ को लेके, अपनी अपीयरेंस को लेके वो लोग कितने परेशान रहते हैं या वो किस तरीके से अपनी हेल्थ कंडीशन को लेके स्ट्रगल कर रहे होते हैं. ऊपर से हम उन्हें ये झूठ और फैलेसीज़ पर मुबनी इस तरह के डाइट प्लान्स और इस तरह के ये घरेलू टोटके और ये बकवास जो है उनको उनके ऊपर थोपना शुरू कर, तो वो परेशान हो जाएंगे. उनको बेसिक नॉलेज नहीं मिल रहा जो उनको मिलना चाहिए, जो उन्हें पता होना चाहिए. तो वो हमेशा कंफ्यूज रहते हैं कि उन्हें हमेशा ये पता नहीं चलता कि प्रॉब्लम कहाँ पे आ रही है. तो ये एक मोहतरमा है और इनकी तरह के हज़ारों लोग हैं इंटरनेट पे. अगर मैं इतने ज़्यादा रेफरेंसेस दूंगा तो वो वीडियो को फिनिश करना इम्पॉसिबल हो जाएगा. मोहतरमा कौन है, इसे हम रहने देते हैं, ये क्या डिलीवर कर रहे हैं, इस पर हम ज़रूर बात करेंगे क्योंकि ये मैटर करता है. तो वीडियोज़ के कुछ थंबनेल्स वगैरह आपके सामने दिखाता हूँ कि किस किस्म का कंटेंट डिलीवर कर रहे हैं और लोग क्या देख रहे हैं. वेट लॉस सुपर फूड्स. दुनिया में सुपर फूड नाम की कोई चीज़ नहीं है. इस सब गोल से वज़न कम करने का आसान तरीन टोटका. ठीक है, अजवाइन के कहवे से जिस्म की चर्बी से छुटकारा पाएँ. पानी कब, कितना और कैसे पीना है. गर्म पानी पीने के हैरत अंगेज़ फ़ायदे. तो पानी पीना सबको आता है और गर्म पानी का ऐसा कोई हैरत अंगेज़ फ़ायदा नहीं है. अदरक से मोटापा ख़त्म करने का हैरान कुन नुस्खा. आंवले के जूस से मोटापे का ख़ात्मा. कॉफ़ी से वज़न कम करने का आसान तरीका. चंद दिनों के अंदर वज़न कम करने का बेहतरीन टोटका. अमेजिंग बेनिफिट्स ऑफ फिग्स. टांगों की चर्बी ख़त्म करने का आसान तरीका. चर्बी ऐसे पिघलेगी जैसे पानी में नमक पिघलता है. चर्बी पिघल नहीं सकती, इसको बॉडी ने इस्तेमाल करना होता है एनर्जी सोर्स के तौर पे. तो इस पे मैं वीडियो बना चुका हूँ. नाशपाती से वज़न कैसे कम किया जा सकता है. ठीक हो गया, कर लेंगे. मूंगफली के फ़वाइद और नुकसानात. मूंगफली कब और कितनी खानी चाहिए. अच्छा, इस वीडियो पर अराउंड 1.6 मिलियन व्यूज़ थे. मूंगफली किन्नू नहीं खानी आती, जिथे रेड़ी दिसे 20 दी लैके खा लो. ये की है. कद्दू के बीज कितना फ़ायदेमंद है. कद्दू कौन खाए. पेट कम करने का इंतहाई आसान तरीका. लूज़ वेट विद ड्राई फ्रूट्स. 45 दिनों में 10 किलो वज़न कम करने का तरीका. डिटॉक्स के ज़रिए वज़न कैसे कम करते हैं. डिटॉक्स. सब्जियों से वज़न कम करने का इंतहाई आसान तरीका. सिर्फ एक चुटकी कलौंजी खा लें शुगर का, जड़ से यकीनी खात्मा. गर्म पानी से वज़न कम करें. अब ये वही सीन है कि लोग समझेंगे पता नहीं गर्म पानी आप पिएंगे तो वो गरम गरम अंदर जाएगा और वो चर्बी पिघल के तो पता नहीं कि कहीं से बाहर निकल आएगी. जनवरी में 5 से 10 किलो वज़न कम करने का आसान तरीका. बिल्कुल वही तरीका जो फरवरी में था या जो दिसंबर में था या जो जुलाई में होगा. बग़ैर डाइट के वज़न कम करने का आसान तरीका. रोज़ाना ये एक चीज़ खा लें, महीनों में नहीं दिनों में कम वज़न. अच्छा, आपको हर्बेटेक्स ने स्पॉन्सर किया हो. ठीक है. 10 दिन में 5 किलो वज़न कम करें. ठीक है. गर्म पानी और लीमू से वज़न कम करने का आसान तरीन टोटका. ये गर्म पानी और लीमू ऐसी कोई चीज़ नहीं है, बिल्कुल बकवास है. लीमू, एक गिलास पानी में आधा लीमू निचोड़ लेने से किसी का वज़न नहीं कम होता है. ऐसे आप कोई 1 किलो लीमू निचोड़ें एक जग पानी में, एक ही दफ़ा पिए और कम कर लें वज़न. क्या लड़कियां भी ठरकी होती हैं. ये एक ऐसा तरीका है वज़न कम करने का. लेमन ग्रास वेट लॉस. दिनों में जिस्म की सारी चर्बी पिघल आए. चर्बी नहीं पिघलती. सर्दियों में वज़न कम करने का आसान तरीका. सर्दियों में भी वज़न कम करने का वही तरीका है जो कि गर्मियों में है. चीनी ना खाने से चंद दिनों में मोटापे को गायब करें. शादियों के सीज़न में वज़न कम कैसे करें. चिया सीड्स से वज़न कम करें. रमज़ान में ये बिल्कुल नहीं पीना. बिल्कुल नहीं. रूह अफ़ज़ा की बात हो रही है. रमज़ान में रूह अफ़ज़ा ना पीने की गलती कभी मत करना. अगर आपने इफ्तार में रूह अफ़ज़ा नहीं पिया तो मुझे लगता है खुदा भी रोज़े कबूल नहीं करेगा भाई. बस 1 कप कहवा पी लें और मोटापे से जान छुड़ाएं. बेहतरीन हो गया. मोरिंगा द मिरेकल सुपर फूड. ऐसे कोई सुपर फूड, कोई मुआज़ाती तिलस्माती कोई पौधा, कोई फूड ऐसा नहीं. सुपर फूड नाम की कोई चीज़ नहीं, बकवास है ये सब. गर्मियों में दार चीनी से वज़न कैसे कम करें. सेब का सिरका. नए साल से पहले 5 किलो वज़न कम करने का आसान तरीका. दूध से वज़न कैसे कम किया जा सकता है. दूध पीने का ठीक वक्त कौन सा है. अभी ये लोग ये भी बताएंगे कि सांस लेने का वक्त ठीक कौन सा है, सांस कैसे लिया जाता है. पानी का तो इन्होंने बता दिया. नारियल के तेल के इस्तेमाल से पेट की चर्बी का ख़ात्मा. मोटापे को जड़ से ख़त्म करने के लिए इससे बेहतरीन तरीका नहीं. एक और स्पॉन्सर न्यूट्री फैक्टर. ओके.
سردیوں میں وزن کم کرنا کوئی مشکل کام نہیں. وزن کم کرنا ایک مشکل کام ہے, چاہے وہ سردی ہے چاہے وہ گرمی. وزن کم کرنے کے لیے قہوہ پینے کا ٹھیک وقت اور طریقہ کیا ہے؟ وزن کم کرنا اب کوئی مشکل کام نہیں. یخنی سے وزن کیسے کم ہوتا ہے اور اس کا استعمال کیسے کرنا چاہیے؟ میتھی دانے سے دنوں میں وزن کم کریں. ایک ہفتے میں 5 کلو کم کرنے کا ڈائٹ پلان. وزن کم کرنے کے لیے ورزش کب اور کیسے کرنی ہے؟ ایک ہفتے کے اندر اندر پتلے ہونے کا آسان طریقہ. ایسا ٹوٹکا جو آپ کا وزن دنوں میں کم کرے. غذائیں جو جسم کی چربی کو دنوں میں پگھلائے. سوپ پئیں اور 1 ماہ میں 10 کلو وزن کم کریں. سیب کے سرکے سے وزن کم کرنا ہوا انتہائی آسان. 20 کلو وزن کم کرنے کا آسان طریقہ. تیزی سے وزن کم کریں بغیر ڈائٹ اور ورزش کے. نیا پیکیج آ گیا, 3 دنوں میں 2 کلو وزن کم کریں. ناشپاتی کے فوائد اور اس سے وزن کم کیسے کیا جا سکتا ہے؟ امرود کے ساتھ وزن کیسے کم کیا جا سکتا ہے؟ کافی سے وزن کم کرنے کا انتہائی آسان طریقہ. 20 کلو وزن فوری کم کرنے کا زبردست طریقہ. اور میں گیا جو تھک, ابھی بہت سارے پڑے ہیں. تو یہ ابھی میں نے صرف ایک یوٹیوبر جو ہیں ان کے آپ کو کچھ جھلکیاں دکھائی ہیں. ایسے بے شمار ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں ہیں. تو ان لوگوں کو وہی حساب ہے, وہ جو پھیری والے نہیں باہر پھرتے, لوہے لیلن تو پتیسا, کاپیاں کتاباں تو پتیسا. تو یہ وہی ہیں, لوہے لیلن تو ویٹ لوس, کاپیاں کتاباں تو ویٹ لوس, ردی بوتلاں تو ویٹ لوس. یہ لوگ کچھ بھی لے کے آ جائیں گے, یہ فوڈ سے ویٹ لوس کریں, کچھ بھی تھمبنیل لگا دیں گے, کچھ بھی کیپشن لگا دیں گے اور آپ دیکھنا شروع کر دیں گے. کیونکہ موٹاپا ہے وہ دنیا کا سب سے بڑا صحت کا مسئلہ ہے. کوئی بھی آسان طریقہ بتانے کا دعویٰ کرتا ہے تو اس کو اٹینشن مل جاتی ہے. ان کا شاید کوئی قصور نہیں ہے. ایک فیلسی کی فاؤنڈیشن پہ انہوں نے ایک بلڈنگ, ایک عمارت کھڑی کی ہوئی ہے, تو ان کو ہم بلیم نہیں کر سکتے. تو میں اس ساری مصیبت کا ایک ہی حل آپ کو ہمیشہ سے بتاتا آ رہا ہوں اور ہمیشہ بتاتا رہوں گا. دس کیلورک ڈیفیسٹ, کنزیوم لیس کیلوریز دین یو نیڈ. کہ آپ کی باڈی کو جتنی کیلوریز کی ضرورت ہے اس سے آپ کم کھائیں گے تو آپ کی باڈی جہاں بھی کہیں وہ فیٹ سٹور ہے اس کو استعمال کرنا شروع کر دے گی اور آپ کا فیٹ کم ہونا شروع ہو جائے گا. اور اگر آپ کا کیلوری کی انٹیک زیادہ ہے, اف یو آر کنزیومنگ مور کیلوریز دین یور نیڈ, تو وہ جو ایکسٹرا کیلوریز ہیں ان کو باڈی سٹور کرنا شروع کر دے گی. تو دنیا میں ایسی کوئی ایسا امرود, ناشپتی, کوئی قہوہ یا کوئی پانی میں گرم آپ لیمو نچوڑیں, کچھ بھی کریں, آپ کا ویٹ کم نہیں ہوگا کبھی بھی. اور دنیا میں کیلورک ڈیفیسٹ کے بغیر وزن کم کرنے کا کوئی طریقہ نہیں ہے. ایکسرسائز, بیلنس, مناسب مقدار میں ڈائٹ اور اچھی نیند کا کوئی نعمل بدل نہیں ہے. آپ کو یہ ڈسپلن بنانا پڑے گا اپنی لائف میں. ایکسرسائز کو اہمیت دینی پڑے گی, اچھی خوراک کو اہمیت دینی پڑے گی, اچھی نیند کو اہمیت دینی پڑے گی. ادروائز آپ کا ویٹ, آپ کا سٹریس, آپ کا بلڈ پریشر, آپ کا بلڈ شوگر, کوئی بھی چیز انڈر کنٹرول نہیں ہے. آپ کوئی بھی چیز کھا سکتے ہیں, اس کو انجوائے کر سکتے ہیں جب تک وہ آپ کی کیلورک نیڈ کے اندر رہ کے آپ کھا رہے ہیں, اس سے ایکسٹرا نہیں کھا رہے. اور ہر وہ چیز نقصان دہ جو آپ سرپلس میں کھا رہے ہیں, ایکسٹرا کھا رہے ہیں آپ کی باڈی کو, جن کیلوری کی ضرورت نہیں ہے, اگر وہ آپ بہت زیادہ کنزیوم کر رہے ہیں تو وہ آپ کے لیے نقصان دہ. بیلنس ڈائٹ اکارڈنگ ٹو دیز پیپل, کہ ان لوگوں کے مطابق اچھی خوراک یا بیلنس ڈائٹ کیا ہے, اس کو بھی میں تھوڑا ایکسپلین کرنے کی کوشش کروں گا. اگر آپ انٹرنیٹ پہ اچھی خوراک یا بیلنس ڈائٹ کے لیے سرچ کرنا شروع کریں گے تو آپ کو کیا کیا ملے گا. پرابلم یہی ہے کہ آپ لوگ زیادہ کھا رہے ہیں. اگر آپ کی باڈی کو 2500 کلو کیلوریز کی ایک دن میں ضرورت ہے اور آپ کھا رہے ہیں 3000 یا 3500 کھا رہے ہیں یا 4000 کھا رہے ہیں, تو آپ کا کچھ ہی مہینوں میں ویٹ بڑھنا شروع ہو جائے گا. یو شوڈ بی ویری سلیکٹیو وٹ یو آر ایٹنگ. آپ کو اپنی کیلوری کی انٹیک یا فوڈ کو لے کر سلیکٹیو ہونا پڑے گا, احتیاط کرنی پڑے گی. کیونکہ ہمارے پاس اویلیبلٹی اتنی آسان اور اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ اوور ویٹ ہونے سے بچنا ہمارے لیے بہت مشکل ہو گیا ہے. تو یہ اسی وقت پاسبل ہے جب آپ کو بیسک نالج ہوگا, جب آپ ان لوگوں سے اور اس طرح کے ٹوٹکوں سے, اس طرح کی جو مس لیڈنگ انفارمیشن ہے اس سے دور رہیں گے. تو میرے خیال سے آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اوکے, تھینکس فار واچنگ.